सूरत? जोर से, हमारे नबी की सूरत से बढ़कर कोई सूरत, हमारे नबी के चेहरे से बढ़कर कोई चेहरा, हमारे नबी के नूरानी चेहरे से बढ़कर कोई चेहरा, वो चेहरा हमको पसंद, हाँ या नहीं? जोर से बोल, हाँ या नहीं? है पसंद है? चलो देर में भी कहा तो भी सुभान अल्लाह, लेकिन मैं ये सोच रहा हूं कि हाँ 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 जो कह रहे हो सच बोल रहे हो? अगर सच बोल रहे हो तो आपके चेहरे पे दाढ़ी क्यों नहीं है? ये देखो मैं देख रहा हूं, नहीं ये दाढ़ी नहीं है। और कुछ लोगों ने बिल्कुल ऐसी कटिंग बनाई है, वो फ्रेंच कट के साउथ अफ्रीकन कट, अल्लाह जाने कौन सी कट। मुझे एक भाई ने कहा, मुझे नहीं मालूम, एक भाई ने मुझे कहा कि मौलाना ये दाढ़ी रखने की भी स्टाइल होती है, एक फ्रेंच कट होती, एक साउथ अफ्रीकन कट होती, एक अमेरिकन कट होती, एक रशियन कट होती। मैंने कहा एक जन्नत कट होती। सही कह रहा हूं गलत बोल रहा हूं? कहा है दाढ़ी का? मेरे दोस्तों इसका मतलब है कि नबी का चेहरा पसंद, सीधी बात है भाई, बोलने शर्म आती ना? अरे शर्म आती ना बोलने? अरे मेरे दोस्तों मैंने शुरू इसीलिए किया था कि उस घोड़े को जब ये बताया गया कि कयामत में नबी के सामने तेरी शिकायत करूंगा, तो घोड़े को गवारा, अरे बोलो घोड़े को गवारा। हम क्या उस जानवर से भी बदतर हैं? हालांकि एक बात समझना, कयामत में जानवरों का भी हिसाब होगा। अरे बोलो होगा होगा, कयामत में जानवरों का भी हिसाब होगा। कयामत का दिन तो हिसाब का दिन भाई, अल्लाह सबकी हिफाजत फरमाए। भाई बताओ ना, कयामत में जानवरों का भी हिसाब होगा ना? हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी सींग वाले बकरे ने अगर बेसींग बकरे को मारा होगा, कयामत में उसको सींग दी जाएगी, इसकी सींग को हटाया जाएगा, और जैसे दुनिया में मारा होगा वैसे इसको भी मारा जाएगा। कयामत में जानवरों का हिसाब होगा, हिसाब होगा, हिसाब होगा। अल्लाह की कसम कयामत में एक एक जानवर का हिसाब होगा, लेकिन जब हिसाब हो जाएगा उसके बाद अल्लाह फरमाएंगे कूनू तुराबा, जाओ मिट्टी बन जाओ। सारे जानवर मिट्टी बन जाएंगे, ना कोई जन्नत ना कोई जहन्नम। तो जानवरों का हिसाब तो होगा लेकिन जहन्नम नहीं। बोलो ना, जानवरों का हिसाब होगा, उस वक्त जो भी होगा नकद रोकड़ा, उसके बाद जन्नत जहन्नम। अरे बोलो जन्नत जहन्नम, अरे साफ है बोलो जन्नत जहन्नम। तो जिस जानवर की जन्नत जहन्नम नहीं, वो कयामत में नबी को शिकायत हो जाए तो डरता है। अरे वो घोड़ा कयामत में नबी के सामने शिकायत हो जाए तो डरता, हालांकि शिकायत होगी, थोड़ी उठा पटक होगी, उसके बाद में तो मिट्टी, ना कोई जन्नत ना कोई जहन्नम। तो जिसके लिए ना कोई जन्नत है ना जहन्नम है, वो कयामत में नबी को चेहरा बताने से डरे। तो जो बगैर दाढ़ी वाले हैं, क्या वो जानवर से भी बदतर हो गए? आप नबी को चेहरा बताओगे? अरे बोलो ना। अब क्या हुआ मालूम, अब जब मैं देखता हूँ उसके चेहरे को देखता हूँ, खास करके बयान करते करते जब बगैर दाढ़ी वाले को देखता ना, तो मौलाना वो रुमाल से यूं मुंह छुपा देता, वो मेरे से शर्मा कर रुमाल से मुंह छुपा देता। अरे मेरे से शर्मा के क्या करेगा? कयामत में क्या नबी के सामने रुमाल से मुंह छुपाएगा? अरे कयामत में नबी के सामने रुमाल से मुंह छुपाएगा, और कयामत में हमारे नबी पूछेंगे, ए मेरा उम्मती, ए मेरा उम्मती, 40-50 साल दुनिया में रहा, एक दिन तुझको मेरा चेहरा पसंद नहीं आया, आज मुझको भी तेरा चेहरा नहीं पसंद है भाई? कोई जवाब है? अरे बोलो कोई जवाब है? तो कौन कौन इसका इरादा करता है कि इंशाअल्लाह आज से चेहरा नबी का चेहरा होगा इंशाअल्लाह? हाँ मेरे दोस्तों, हाथ नीचे रखो और मेरे एक सवाल का जवाब दो। अगर वो औरत अपने बच्चे को लेकर आए और अल्लाह के रसूल को कहे, मैंने आपके नाम की तरह नाम रखा, आपका नाम मोहम्मद, मैंने बच्चे का नाम मोहम्मद रखा, हमारे नबी ने फरमाया खुश हो जा, ये नाम उसको जन्नत तक पहुंचाएगा। तो जब नबी का नाम जन्नत तक पहुंचा सकता, तो क्या नबी का चेहरा हमको जन्नत तक नहीं पहुंचा सकता? क्या नबी की नमाज हमको जन्नत तक नहीं पहुंचा सकती? क्या नबी का कुरान हमको जन्नत तक नहीं पहुंचा सकता? अरे अल्लाह की कसम मेरे दोस्तों, नबी की तवज्जो और नबी की दुआ और नबी की शरीयत में वो कमाल है, अल्लाह नामुमकिन को भी मुमकिन बना दे। नारे 3 मरतबा दुआ मांगी, ए अल्लाह अबू हुरैरा की माँ को हिदायत दे, अल्लाह अबू हुरैरा की माँ को हिदायत दे, अल्लाह अबू हुरैरा की माँ को हिदायत दे। हमारे नबी के दोनों हाथ उठे हुए और हजरत अबू हुरैरा वहां से दौड़ने लगे। भाई हजरत अबू हुरैरा वहां से, साथ में बोलो हजरत अबू हुरैरा वहां से, हजरत अबू हुरैरा वहां से दौड़ने लगे। दौड़ते दौड़ते हमारे नबी ने जब हाथों को रखा तो अबू हुरैरा सामने नहीं, अबू हुरैरा तो चले गए। हमारे नबी मुस्कुराने लगे। हजरत अबू हुरैरा दौड़ते दौड़ते जा रहे, रास्ते में किसी रोकने वाले ने रोका, अबू हुरैरा कहाँ जाते हो?
دعا گھر میں جاتی ہے؟ پہلے میں جاتا ہوں یا پہلے نبی کی؟ اب سننا، حضرت ابو ہریرہ فرماتے گھر گیا، دروازہ کھٹکھٹایا، اندر سے بوڑھی اماں کی آواز آئی، کون بھائی؟ بوڑھی اماں کی آواز آئی، کون؟ حضرت ابو ہریرہ فرماتے میں نے باہری سے کہا ابنوں کی، تیرا بیٹا ابو ہریرہ، یہ تیرا بیٹا ہے ابو ہریرہ۔ اندر سے ماں کی آواز آئی، لیکن آواز میں رونا ہے، ابو ہریرہ میرا بیٹا، میرا پیارا بیٹا کیوں آیا؟ ابو ہریرہ دروازے کے باہر کہتے اماں میں اس لیے آیا، تیرے ہاتھ میں طاقت ہو تو اور مار لے، تیرے ہاتھ میں طاقت ہو تو اور مار لے، لیکن ماں تیری تو بہت یاد آتی ہے، ماں تیری بہت یاد آتی، اگر تیرے ہاتھ میں طاقت ہے تو مار لے اس بیٹے کو۔ دروازہ کھلا اور ماں سامنے روتی ہوئی کھڑی ہے، ابو ہریرہ رو رہے اور کہتے ماں مار لے، مار جائے تو اور مار لے۔ ماں نے کہا بیٹا ان ہاتھوں سے ماروں گی نہیں، یہ ہاتھ تو تیرے نبی کے پاس لے جا تاکہ میں بھی ایمان کو قبول کر لوں۔ ارے تکبیر، تاکہ میں بھی ایمان قبول کر لوں۔ میرے دوستو سننا، تاکہ میں بھی ایمان قبول کروں۔ حضرت ابو ہریرہ فوراً گھر کے باہر آئے، آسمان کی طرف دیکھا اور کہا اللہ، ابو ہریرہ نے فرمایا اللہ میں سمجھ گیا میرے آنے میں دیر ہوئی، میرے نبی کی دعا مجھ سے پہلے پہنچ چکی ہے، محمد کا دامن۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے گھر میں آیا اور میں نے آ کر کہا اماں تو نے ایمان قبول کرنے کو تیار ہو گئی؟ تھوڑی دیر پہلے تو نے مجھ کو کتنا مارا تھا؟ تو ماں کہتی ہے بیٹا مارا تھا، معلوم نہیں میں نے تجھے کیوں مارا تھا، ارے تو مار کھا کے چلا گیا۔ میرے دل میں ایک آواز آئی، معلوم نہیں کہاں سے آواز آئی، لیکن دل میں آواز آئی اے اللہ کی بندی ایمان قبول کر لے، اللہ نے تیرے لیے جنت کا دروازہ کھول دیا۔ میرے پیارے دوستو، میں باپو نگر اور جتنے احمد آباد کے بہت سارے بھائی آئے آپ کو مبارکبادی دیتے ہوئے ایک بات ضرور کہوں گا میرے دوستو، یہ ابو ہریرہ جب ان کی ماں کا آخری وقت آیا، سننا ان کی ماں کا جب آخری وقت آیا، بتاؤ ابو ہریرہ روتے ہوں گے کہ نہیں روتے ہوں گے؟ ارے میرے دوستو اگر ہماری ماں، بھائی ماں تو بہت پیاری ہے، ماں کا آخری وقت آتا تو ہر ایک بے چین ہو جاتا۔ وہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ماں کا جب آخری وقت آیا، زمانہ گزر گیا، ماں کا آخری وقت آیا، حضرت ابو ہریرہ قریب آئے، اپنی ماں کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ رکھا اور روتے روتے کہا کہ ماں اگر میں نے تجھے دنیا میں ستایا ہو تو مجھے معاف کر۔ میرے دوست وہ ابو ہریرہ 35 سال کی عمر میں ماں نے ان کو مارا تھا، ارے مارا تھا کہ نہیں مارا تھا، اور وہ پھر بھی ماں کے پاس گئے تھے، وہ اپنا ہاتھ ماں کی ہاتھ میں رکھتے اور کہتے ماں اگر زندگی میں نے تجھے ستایا ہو تو مجھے معاف کر دینا۔ میرے دوستو اللہ کی قسم حدیث پاک میں لکھا ماں کے ہاتھ میں طاقت نہیں، آخری گھڑی ہے، لیکن ماں نے دھیرے دھیرے اپنا ہاتھ اٹھایا، ابو ہریرہ کے سر پر پھیرا اور کہا ابو ہریرہ ساری ماں اپنے بچوں پر احسان کرتی ہے، تو میرا وہ بچہ ہے جو ماں پر احسان کر چکا ہے۔ ساری ماں بچوں کو ایمان کی دولت دیتی ہے، تو وہ بچہ ہے جس نے ماں کو ایمان کی دولت نصیب کیا ہے۔ میرے پیارے دوستو سننا، جواب سننا، ابو ہریرہ کیا فرماتے؟ ابو ہریرہ فرماتے ہاں میری وجہ سے ماں تو نے ایمان قبول کیا۔ سننا کیا فرماتے؟ ماں میری وجہ سے تو نے ایمان قبول کیا، لیکن میری ماں ایک بار کہتے کہ تو مجھ سے راضی ہے، اس لیے کہ میرے نبی نے کہا تھا اگر ماں یہ کہتے کہ میں راضی ہوں اللہ موت کے وقت کلمہ نصیب کر دیتا ہے، اور اگر ماں تو مجھ سے ناراض ہو کر جاتی ہے بھلے تو میرے ہاتھ پر ایمان قبول کی ہوگی، بھلے میں نے نمازیں پڑھی ہوگی، لیکن اللہ موت کے وقت مجھ کو کلمہ نصیب نہیں کرے گا۔ ایک اس کی بات میں آپ کو بتا رہا ہوں حضرت، میرے دوستو ہماری بھی ماں ہے، کیا کرتے ماں کے ساتھ؟ ارے میرے دوستو ہماری 35 سال کی عمر، اللہ کی قسم میرے دوستو اگر ماں ہم کو مارے کھائے گا ماں؟ ارے ماں کی مار کھائے گا؟